ਇਸ ਸ਼ੋਅ ਦੀ ਜਾਨ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਾ ਇੱਕ ਮਨ ਚ ਡ੍ਰੀਮ ਸੀ ਕਿ ਕਦੀ ਮੌਕਾ ਆਵੇ ਕਿ ਇਕੱਠੇ ਕੰਮ ਕਰ ਸਕੀਏ। ਔਰ ਦੂਸਰਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਟ੍ਰਿਬਿਊਟ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਨੁਸਰਤ ਫਤਿਹ ਅਲੀ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ। तो बब्बू राणा जी ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਬਹੁਤੇ ਕਰਕੇ ਲੋਕ ਸ਼ਾਇਦ ਸਮਝਦੇ ਵੀ ਬੜੇ ਅੱਛੇ ਕਾਮੇਡੀਅਨ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਕੋਈ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਇੰਨੇ ਵਧੀਆ ਇਹ ਗਾਇਕ ਕਲਾਕਾਰ ਨੇ, ਕਮਾਲ ਹੈ। ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗਾਇਕੀ ਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਪਿਛਲੇ ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ। ਔਰ ਇਹ ਬੜੇ ਡੈਡੀਕੇਟਡ ਨੇ, ਬੜੇ ਪੈਸ਼ਨੇਟ ਨੇ ਕਿ ਨੁਸਰਤ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਇੱਕ ਇਹਨਾਂ ਟ੍ਰਿਬਿਊਟ ਦੇਣਾ ਉਸ ਦਿਨ ਰਾਤ ਨੂੰ 9 ਤੋਂ 12 ਇਸੇ ਹਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਥੇ ਆਪਾਂ ਬੈਠੇ ਹਾਂ। ਇੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਕਵਾਲੀਆਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ। ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਫਤਾਬ ਇਕਬਾਲ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਸ਼ੋਅ ਹੋਏਗਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਹਾਲ ਹੈ, ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਇਹਦੀ ਸਾਊਂਡ ਕਿਸੇ ਬੜਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਆ। ਮੈਂ ਇਹ ਦੱਸ ਦਵਾਂ ਕਿ ਸਪੈਸ਼ਲ ਇੱਕ ਵੱਖਰੀ ਸਾਊਂਡ ਦੀ ਟੀਮ ਆਏਗੀ, तो साउंड का भी बड़ा ਵਧੀਆ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। तो मजा आएगा शो का, चाहे वो आफताब इकबाल साहब का शो होएगा पहला 2 घंटे का, तो चाहे उस बाद फिर कवालियां होंगी। यू विल लव इट, यू विल एंजॉय इट, ये मैं दावा कर सकता। तो मेरी एक रिक्वेस्ट है ਤੁਹਾਨੂੰ, ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਮਾਈਕ ਆਫਤਾਬ ਇਕਬਾਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਦਵਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਵਾਲ ਪੁੱਛੋ ਜੋ ਵੀ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਚਾਹੀਦੀ। 2-3 ਬੜੇ ਵੱਡੇ ਕਲਾਕਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਉਹ ਐਡ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਲਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਤੇ ਸਟੂਡੀਓ 'ਚ ਵੀ ਆਏ, ਦਫ਼ਤਰ ਵੀ ਆਏ, ਮੈਨੂੰ ਬੜਾ ਹੀ ਅੱਛਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਉਹ ਸ਼ਖਸੀਅਤ ਦਿਲਦਾਰ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ 35 ਸਾਲ ਨੁਸਰਤ ਫਤਿਹ ਅਲੀ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਬੈਠ ਕੇ ਤਬਲਾ ਵਜਾਇਆ। ਨੁਸਰਤ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਪਿੱਛੇ ਕੋਈ ਤਾੜੀਆਂ ਵਜਾਣੀਆਂ, ਸੰਗਤ ਕਰਨੀ ਇੱਕ ਡ੍ਰੀਮ ਹੈ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਲਾਈਫ ਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ 35 ਇਅਰਸ ਤਬਲਾ ਵਜਾਇਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ। ਉਹ ਬੱਬੂ ਹੋਰਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤੀ, ਬੱਬੂ ਹੋਰੇ ਵੀ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸਣਗੇ ਕਿ ਉਹ ਦਿਨ ਤਬਲੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਇਹ ਸੁਣ ਕੇ ਇੱਧਰ ਹੋ ਗਿਆ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਪੜਿਆ। तो इस करके और दूसरी अट्रैक्शन है जेडे अमीना चिश्ती, ਤੁਸੀਂ डेडिकेशन देखो कि गोरी औरत पैदा हुई है सैक्रामेंटो कैलिफोर्निया, तबला सीखने वास्ते 20 साल तो पाकिस्तान जा रही है और अजे भी सीख रही है। तो वो भी परफॉर्म करके इस तरह करके बड़ा अच्छा पैकेज है। और बड़ी खुशी है जी कि आफताब इकबाल साहब का असी वेलकम करते हैं। पुराना हो रहा था डॉक्टर रूबा बैठे हैं जी, इन्हों का वेलकम बड़ी जान पहचान की लोड़ नहीं है। बड़े वसीम पुनू साहब बैठे हैं, आकर कर रहे हैं, पहुंच ही गए ना कनेडा। बड़े बना तो देख रहे हैं उनकी प्रमोशन के बार बार ये सारी टीम आ चुकी है, बैठी है इतने। तो जो थोड़े सवाल होंगे ना के मद्देनजर होंगे बैठे, मैं और शाह साहब साढ़े लिए कोई क्वेश्चन ऐसे आंसर करेंगे, पर मेरे कहने में बैठे कोई सवाल साढ़े लिए बनता नहीं। वो आपका साहब आओ ओवर टू यू सर। बहुत शुक्रिया सर साहब, नासिर शाह साहब, महसूस हाजिरीन किराम, बहुत बहुत शुक्रिया आपकी तशरीफ आवने का। मेरी ख्वाहिश तो ये है कि आप सवाल करें तो ये टीम मेंबर्स जो हैं ये भी आखिर किसी मकसद के लिए साथ होते हैं, ये भी इनका भी एक मसरफ है। और आप इनसे भी सवाल करें, ज़रूरी नहीं कि हर चीज़ का हर सवाल का जवाब मुझे को देना है। और ये ज़्यादा अच्छा लगेगा, ज़्यादा मौजूद होगा। तो आपका क्वेश्चन डायरेक्ट अगर पर्सन की तरफ होगा ना जी पुनू साहब आप ये जवाब दें तो ज़्यादा लुत्फ आएगा। वरना आप इशारा करके जो सवाल जो बब्बू से भी पूछना होगा उसका जवाब लामहला मुझे देना पड़ेगा। मुख्तसरन ये कि मुझे सबसे अच्छी ग्रीटिंग एक लगी, हर आने जाने वाला मिलने वाला दोस्त जी आया कहता है, प्यार से मोहब्बत से मिलता है, बहुत खुशी का इजहार करते हैं। और कुछ लोग ये भी कहते हैं दोस्त हमारे में आफ्ताब अब तुम आगे और बहुत मज़ा आएगा, ये भी इस तरह के मजाक हमारे चलते हैं। लेकिन एक बड़ी खुशगवार बात मोस्ट प्रॉबली नदीम शेख साहब की तरफ से आई, कहने लगे वेलकम बैक। तो यूँ लगता है जैसे मैं मुख्तसर दौरे पर पाकिस्तान गया था और शेख साहब ये आप ही ने कहा था। आई एम सरप्राइज कि इतनी शानदार बात आपसे कैसे सकते। तो ये बहुत मुझे अच्छा लगा क्योंकि वाकई कनाडा आना मेरे लिए एक तो बड़ी रिलीफ, एक बड़ा जैसे कहते हैं ना ऑक्सीजन की नॉन स्टॉप सप्लाई थी। इसलिए नहीं कि मैं किसी सफोकेशन से आया था, मैं काम कर कर के मैं और मेरी टीम हवा हो गए थे, बहुत ज़्यादा काम कर रहे थे, बैक टू बैक शोज कर रहे थे। पहले होता था कि हम आने से पहले सिर्फ खबरदार खबरदार जो भी था उसकी कुछ चंद एपिसोड्स बना के एडवांस में दे देते। पता चला है कि पहले हफ्ते में 4 शोज करते थे, अब हफ्ते में 11-12 शोज होते हैं।
تو سب کو ملٹیپلائی کرنا پڑتا ہے. ہمیں ہوش ہی نہیں رہا کہ ہمیں کیا چیز ساتھ رکھنی تھی, کیا چیز لینی تھی, کس طرح کرنا کرانا تھا. لیکن شکر الحمدللہ جب سے آئے ایک ریلیف ہے. اور اس میں سیفی صاحب کا بڑا رول ہے. مجھے سیفی صاحب سے مل کے بہت ہی اچھا لگا, میں بار بار کہہ رہا ہوں. اور سیفی صاحب خوب اچھی طرح جانتے ہیں کہ میں تعریف کے معاملے میں بہت ہی, یہ نہیں کہ میں کنفیوز ہوں, میں بہت ریئلسٹک ہوں, میں بہت سوچ سمجھ کے تعریف کرتا ہوں. یہ شاید اس لیے کہ ان کے ہم ویسے ہی فیوریٹ ہیں, یہ جو انہیں بہت پسند ہے. تو جس محبت کا اظہار انہوں نے میرے بیگو گمان میں بھی نہیں تھا کہ ناصر شاہ صاحب نے میرے آنے سے پہلے ان کے ساتھ معاملات کر کے ساری سچویشن ہینڈل بڑے اچھے طریقے سے کر کے اس کو زیادہ پروفیشنل طریقے سے آگے بڑھایا. سینی صاحب کے آنے چونکہ پرواسی میڈیا گروپ ایک انتہائی ڈیپ روٹڈ میڈیا گروپ ہے یہاں پر, جس کا 22 سالہ ایک تجربہ ہے. اور انہوں نے ایک ٹانگ پہ کھڑے ہو گئے, ایک چھوٹے سے اخبار جس کو ہم اپنے ملک میں چیتلا کہتے ہیں, وہاں سے آغاز کیا. اور آج اللہ تعالیٰ نے انہیں اس مقام پہ پہنچایا ہے کہ جن سے لوگ ڈسکس کرنا اپنے لیے باعث عزت سمجھتے ہیں کہ ملکی حالات کیا ہیں, سوشیو اکنامک ریالٹیز کیا ہیں. اور ناصر شاہ صاحب چونکہ بالکل مڈ اسٹریم میں ہارسز چینج کر کے اس طرح آئے ہوئے, میڈیا کبھی ان کا پروفیشن نہیں تھا, تو اب بھی نہیں ہے, لیکن پیشن ان کا پہلے دن سے اس معاملے کا آغاز. یہ میں ریکویسٹ کروں گا کہ اگر وہ دروازہ بند ہو جائے نا, تو جو صاحب ڈرل پہ کام کر رہے ہیں, نہ وہ ہمارے کام میں مخل ہو, نہ ہم ان کے کام میں مخل ہو. تو اس سارے سلسلے کے سفر کا آغاز 2016 میں آخر ناصر شاہ صاحب کو ہی کیوں سوجا, وہ میرے پاس تشریف لائے تھے پاکستان, اور مجھے انہوں نے یہ آئیڈیا دیا کہ آپ کینیڈا میں, کیونکہ کینیڈا میں اتنی فالوئنگ ہے, اتنا بڑا فٹ پرنٹ ہے اس شو کا, تو لیٹس اسٹارٹ وتھ کینیڈا, پورا نارتھ امریکہ کور کریں گے, پھر ہم یورپ یہ ہو. تو اب آ کر مجھے محسوس ہوتا ہے کہ باقی ہماری ریچ جو ہے گلوبل ہو گئی ہے. اس دفعہ ارینجمنٹس میں, شو کے معاملات میں مجھے تھوڑا سا پروفیشنلزم زیادہ نظر آ رہا ہے. اور شاہ صاحب بھی, شاہ انٹرٹینمنٹ جو محض اپنے پیشن کی بنا پر اس مقام تک پہنچ چکے ہیں کہ اب میڈیا کا ایک بہت بڑا ادارہ سمجھے جانے لگے, وہ بھی اس سے بہت کچھ سیکھیں گے. ان کی جو گڈ ول ہے, جو ان کی پبلک ریلیشننگ ہے, جو ان کے تعلقات ہیں, ان سے میں سمجھتا ہوں پرواسی میڈیا بہت کچھ سیکھے گا. تو یہ ایک سینرجی کریٹ ہونے جا رہی ہے, اور اس کو سینرجائز کرنے میں ایک لنچ پن کا کام انشاءاللہ تعالی میں پورا کروں گا, ادا کرنے کی کوشش کروں گا. کوئی سوال آپ لوگوں کے ذہن میں آتا ہو وہ پلیز وہ پوچھیے, کمنٹ کوئی کرنا چاہتے ہیں وہ کیجیے, ہم حاضر ہیں. اینی تھنگ دیٹ کمز ٹو یور مائنڈ. آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ جی بھٹی صاحب, ببو صاحب سے آغاز کر رہے ہیں. ببو صاحب آپ بڑی اچھی کامیڈی کرتے ہیں ماشاء اللہ, بڑا آپ نے گرو کیا ہے, بہت زیادہ گائیڈنس بھی آپ کو ملی ہے آفتاب صاحب کی. لیکن اس کے موسیقی ایک نئی چیز ہم نے بھی دیکھی ہے. کیا شروع سے موسیقی سے شغف تھا آپ کا, یا ابھی پروگرام کے بعد آپ نے موسیقی شروع کی؟ نہیں, میں چھوٹے ہوتے شو پہلا بڑا بہت سنگنگ, سولو سنگنگ کو ابھی میرا اسٹارٹ شوق سے آئے بغیر میں 2008 سے شروع کی لیکن سیکنڈ ٹائم دوبارہ میں شروع کی آپ کا کلاس میں اور کہ بڑا اچھا فیڈ بیک ہے, میں کنٹینیو کیا ہے شفقت کے نام. سو کینیڈا بھی ساری گورنمنٹ بڑی امید ہے کہ سکسیسفل رہے. جی جی پلیز ادھر ادھر چل آپ کر لیجیے. السلام علیکم جی, میرا نام حیدر علی اور میں A1 TV کینیڈا سے. میرا ببو سر سے کوشچن ہے کہ آپ جو ہے نا یہاں پہ ابھی آئے ہیں قوالی, اسپیشلی قوالی کے لیے نا, تو آپ پلیز یہ بتائیں گے, اردو اسپیکنگ کافی لوگ یہاں پر ہیں, تو جو ہے نا کوئی اسپیشلی اردو اسپیکنگ کے لیے کوئی آپ نے کوئی اسپیشل رکھا ہوا ہے, اور پلیز دو اگر کچھ سنا دیں ہم کو تو بڑی آپ کی مہربانی. اردو اسپیکنگ خان صاحب بہت زیادہ لابھ ہے, کچھ بھی ہے مثلاً نظروں سے بولا جائے کچھ پورا کریں, اور بھی انہوں نے اندھے نہ ڈالو, یہ سارا ہوئے گا.
تو انشاءاللہ بہت انجوائے کرو. جی نیکسٹ جی گانا ہوتا اس دن سنانا میں Obviously, سناؤں اگر 2 ورڈ سنا دیں آپ. نہیں وہ بھی ایسے مذاکر کہہ رہے تھے. I'm sure he doesn't mean it. جی صاحب جی میرا نام محمود طارق ہے, میں آواز ٹیلیویژن سے ہوں. تو میرا سوال جو ہے وہ آپ کا بات سچ ہے کہ کامیڈی بالکل آپ نے بڑھیا کے ساتھ ساتھ جو آپ نے گار ہوتا میں یہ آپ کی آواز جو ہے وہ بریک ہو گئی. آپ ایک ہی جگہ بائک کریں. اچھا میری یہ ہے کہ آپ نے یہ جو نئے فنکار انٹروڈیوس کرائے ہیں جو پہلے اسٹیج کے تھے ان کو نامی تو نہیں کہوں گا وہاں سے کہا کہ آپ بہت ہی اپنی اسٹیج میڈیا بنائیں گے. آپ کا بہت بڑا احسان ہے اور آپ شور کہ یہ لوگ آپ کا نہیں سن رہے. آپ نے کہا بہت اچھے انٹروڈیوس کرائے. تو وہ جو آتے تھے بہت اچھی اچھی لڑکیاں ہمیں کہتے ہیں جو پاکستان میں بنی ہیں گانے والی لڑکیوں کی بہت کمی ہے یہاں پہ بہت بڑی مارکیٹ ہے. وہ آپ نے بڑی اچھی ٹریننگ کی تھی یہاں تک کیا ہے کہ وہ انٹرنیشنل اسٹیج پہ کلاس ہیں. ان کو آپ اپنے ساتھ کیوں لاتے ہیں؟ جیسے ایک لڑکا وکی تھا, وکی کو بہت پسند کیا تھا. اس کے بعد ہم نے اس کو نہیں دیکھا کہاں گیا. تو یہ مہربانی کریں جو آپ نے بہت سارا کام کر کے لوگوں کے مقام پہ پہنچایا ہے ان کا مطلب رکھیں ان کو کیونکہ وہ ہمیں ضرورت ہے ہماری انڈسٹری کو. جی بہت شکریہ بھیا. آپ میرا جو ایک کمنٹ ہے میں آپ کو پرسنلی دینا چاہتا ہوں. ہاں he knows that. وہ آپ سے زیادہ جانتے ہیں. وہ کہتے ہیں نا جی جی ڈاکٹر صاحب. سب سے پہلے تو کہتے ہیں شیخ صاحب نے کہا کہ میں ایکٹر ہے اچھا جی اور میرا ویسے کوشچن ہے اپنے ببو صاحب سے کہ اس سے پہلے میں آپ کے بارے میں پنو صاحب پیش ہے جی. آپ جو آپ پروگرام لے کے آتے ہیں اس کے لیے ہم آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں اور اسپیشلی جو آپ کے پروگرام جس میں کریٹیوٹی ہوتی ہے وہ سب کو آؤٹ اسٹینڈ کرتے ہیں. اور پنو صاحب یہ جو آپ کو اکھاڑا کیا بات ہے کہ ادھر سے جو باتیں کرتے ہیں اپنے وہ صحیح ہوتی ہیں یا خالی بنائی ہوتی ہیں اس کے لیے ادھر بھرنے کے لیے آپ کے پروگرام کا کانٹینٹ بھرنے کے لیے؟ الحمدللہ یہ سب حقیقت ہے. اینا پروگرام جو بنا سکتے ہیں تسی ایک دم ساڈا تقریباً 20-22 سال کا ساتھ ہے دونوں کا جو دے جتنے کو مار رہے ہیں میں یہ لگے میں 25% نہیں دسے تھا. اور یہ ہمارے لیے اور بھی فخر کی بات ہے کہ آپ کہاں سے کریں اور کہاں پہنچ گئے ہیں. الحمدللہ. اور دوسرا کوشچن میرا آفتاب اقبال صاحب سے ہے کہ آپ آف ایئر ہیں تو یہ ابھی بات کو سما بھی کہیں گے یا کسی اور ٹی وی پروگرام پر اپنا کسی اور ٹی وی اسٹیشن پہ رہیں گے؟ سر اب میں یقین کیجیے ڈاکٹر صاحب یہ نہیں کہ میں کوئی رومانٹک سی پوئٹک سی کوئی بات کرنا چاہ رہا ہوں. حقیقت یہ ہے اور بخدا حقیقت یہ ہے کہ میں اس سے بے نیاز ہو چکا ہوں. وہ جب ہوتا ہے نا آپ اس سے ماورا ہو جاتے ہیں. جب پین ایک حد سے زیادہ بڑھتی ہے نا تو اٹ واز ویری پینفل, ویری پینفل. میرے جیسے بندے کے لیے جس نے ہمیشہ میں تو حیران ہوتا ہوں کہ یار میں ابھی کل تک اپنے آپ کو کسٹوڈین کہا کرتا تھا. بہت سارے ہمارے ملک میں جو معاملات ہوتے ہیں نا اور بڑا الزام اپنے پہ لیا کرتا تھا. مجھے تو لوگ کہتے تھے کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کا سٹوج ہے, یہ کھل کے کیوں نہیں بات کرتا, یہ منہ پھاڑ کے گالی کیوں نہیں دیتا. میری ٹریننگ ایسی ہے. میں نے اپنے سفر کا آغاز نوابت گروپ سے کیا تھا. بڑا پروفیشنل گروپ ہے ڈاکٹر صاحب علمی آپ کہ اس نے یہ ٹریننگ دے رکھی ہے کہ بات کوئی ایسی نہیں جو نہیں کی جا سکتی, کرنے کا سلیقہ. تو میں تو ہمیشہ ہر بات کرتا تھا. آج تک کبھی
اس لیے نہیں پڑھا گیا کہ میں پروفیشنلی کوئی لوپ ہول بیچ میں چھوڑتا نہیں تھا. جو بات کرنی ہے ٹکا کے کرنی ہے. پرویز مشرف ہے تو ہوگا بھی کھل کے بات اس طرح کرنی چاہیے کہ وہ ایک عام سٹیزن ہے جس طرح میں ہوں اس طرح وہ. یہی ہم نے سیکھا تھا, یہی ہم نے پڑھا تھا اور یہی ہم نے کیا. لیکن اس دفعہ جو بالکل سلسلہ ڈفرنٹ تھا. اچھا ہوا اس سے پتہ چل گیا کہ قاعدہ وہ نہیں ہے جسے ہم تو باقاعدہ بے قاعدگی کرتے ہیں. تو قاعدہ یہی ہے تو بھائی کرنے کا ایسا اس کا خیال رکھیں گے. لیکن کب تک؟ 2 مہینے, 6 مہینے, 8 مہینے, سال. جسٹس منیر کے بارے میں آج بھی بات اگر ہوتی ہے مولوی تمیز الدین کیس میں, تو پھر کیا ہو 60-70 سال بھی قوموں کی زندگی میں لمبا چوڑا عرصہ نہیں ہوتا. یہ چیزیں نقش ہو جاتی ہیں اور چیزوں کا جواب دینا چاہیے, کھل کے دینا چاہیے, سامنے آ کے دینا چاہیے کہ بھائی یہ میرے پہ الزام لگا ہے, یہ جو کہا جا رہا ہے یہ ایسا ہے نہیں. یہ تمہارے خیال میں ایسا ہوگا کہ میں نے تمہارے لیے مشکلات پیدا کی, گڑھا کھودا. بات کرنے میں حرج کیا؟ آپ گھبراتے کس سے؟ مشرف بھی تو بات کرتا تھا نا, ٹکا کے بات کرتا تھا, آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے. میں اس کا سب خلاف ہوں لیکن اس کی جرت کے بھی تو ساتھ دیتا. وہ کبھی فجیٹنگ نہیں کرتا تھا لوگوں کو دیکھ. آپ کو بھی نہیں کرنی چاہیے. باقی جو آپ نے آف ایئر ہونے کا پوچھا, میں نے ایسے کام کا وہ بولے جو ہے نا وہ کر دیا. لیکن یہ کہ میں نے بالکل نہیں سوچا کہ میں نے جا کر کوئی چینل جوائن کرنا ہے. اسی چینل میں جب جو چاہے ان کا حسن کرشمہ ساز کرے والے صاحب کہ کیمرہ کو جب قبول ہوں گے ہم وہ بھی اجازت دے دیں گے. پرابلم صرف اس کی میں تھوڑا سافٹ ہوں اس معاملے میں کہ بھائی یہ کیا غلط, ورنہ میں کہوں کہ جی آپ تو تیر آزما ہم جگہ آزما. ایسی بات نہیں ہے. میرے ساتھ 500 بندے انوالوڈ ہیں. یہ جو 100 کھلاڑی ہیں نا, آپ تو یہ دیکھتے ہیں نا ان کو جو 15-20 ہیں جو سامنے نظر آتے ہیں, وہ 70-80 ہیں جو پیچھے ہوتے ہیں اور ان سب کے گھر ہیں اور ہر ایک کے گھر میں ایک چولہا ہے. وہ میٹر کرتا ہے. کاش اس وقت ایک لمحے کے لیے وہ جو ونڈکٹیو ہو کے سوچتا ہے بندہ, اس کے ذہن میں یہ بات آ جاتی ہے کہ یہ 500 بندے ہیں جن کی پہم بد دعا ہے جو تمہارے ساتھ ساتھ چلے گی. تو میرا خیال ہے عقل پریویل کرے گی, خیرت پریویل کرے گی, شعور پریویل کرے گا. اور کس نے کہا ہے کہ اس طرح کی باتیں کر کے میں اپنا شو چلاتا ہوں؟ کیا کبھی پہلے کسی نے دیکھا کہ میں اپنا سودا بیچنے کے لیے بلو دا بیلٹ کسی کو, میں اوور دا بیلٹ اتنا اچھا ہٹ کر سکتا ہوں الحمدللہ, مجھے بلو دا بیلٹ جانے کی ضرورت نہیں. آئی تھنک سارے آنسر. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹਰਸਿਮਰਨ ਹੈ ਜੀ ਮੀਡੀਆ ਗਰੁੱਪ ਤੋਂ ਤੇ ਵੈਲਕਮ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਦਾ ਪਹਿਲਾਂ. ਤੇ ਮੈਂ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਜਿੱਦਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੀ ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਦੋਨਾਂ ਦੇ ਸੋਸ਼ਲ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਸੇਮ ਹੀ ਝਲਕਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਦੋਨੋਂ ਅੰਦਰੋਂ ਤਾਂ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੈ. ਸੋ ਇਸ ਐਸਪੈਕਟ ਨਾਲ ਯੂਥ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਜਿਵੇਂ ਪੰਜਾਬੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਲਚਰ ਦੇ ਨਾਲ, ਆਪਣੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਯੂਥ ਨੂੰ ਓਲਡ ਸਕੂਲ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋੜਨ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਖਾਸ ਅਟਰੈਕਸ਼ਨ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਦੇ ਹਾਂ. ਕਵਾਲੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਯੂਥ ਦਾ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਇਸ ਵੇਲੇ ਸਟਰੋਂਗ ਹੈ ਜਾਂ ਫਿਰ ਯੂਥ ਨੂੰ ਕਨੈਕਟ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਕੁਝ ਅਟਰੈਕਸ਼ਨਸ ਕਵਾਲੀ ਦੇ ਲਈ ਕ੍ਰੀਏਟ ਕਰਨੀਆਂ ਪੈਂਦੀਆਂ. ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਟੁੱਟਵਾਂ ਜਿਹਾ ਰਿਐਕਸ਼ਨ ਯੂਥ ਤੋਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕਵਾਲੀ ਦਾ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਫਿਰ ਸੇਮ ਹੈ, ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਹੈ? ਜੇ ਹੈਗੀ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿਵੇਂ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਬਿਲਡ ਕਰਦੇ ਹੋ ਯੂਥ ਨਾਲ? ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਐਡਰੈਸ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਸਿਮਰਨ ਜੀ? ਜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਕਵਾਲੀ ਸੱਚੀ ਪੁੱਛੋ ਤੇ ਉਹ ਕਵਾਲੀ ਰਹੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੇ ਹੁੰਦੀ ਸੀ. ਇਹ ਉਹ ਕਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਹੈ. ਇਹ ਕਵਾਲੀ ਦੀ ਇੱਕ ਮੋਡੀਫਾਈਡ ਫਾਰਮ ਹੈ. ਉਹ ਸਮਝੋ ਅਗਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਐਡਵਾਂਸਡ ਸੁਪਰ ਕੰਪਿਊਟਰ ਕਵਾਲੀ ਹੈ ਤੇ ਉਹ 386 ਹੈ. ਤੇ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੋਏਗਾ 386 ਇੱਕ ਕੰਪਿਊਟਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਪੁਰਾਣੇ ਜ਼ਮਾਨੇ 'ਚ, ਉਹ ਡੱਬਾ ਜਿਹਾ. ਉਹ ਹੋਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਸਿਲਸਿਲਾ ਸੀ. ਉਹ ਤਾਂ ਬੜਾ ਬਾਵਸੂ ਹੋ ਕੇ ਬੈਠਣਾ ਤੇ ਬੜਾ ਆਦਾਬ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਔਰ ਖਾਲਸ ਸੂਫੀਆ ਕਰਮ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨੂੰ ਰਿਲੇਟ ਕਰਨ ਦਾ ਇਹ ਸਿਲਸਿਲਾ ਸੀ ਜਿਹਦੀ ਆਡੀਅנס ਬਹੁਤ ਥੋੜੀ ਸ਼ਰਿੰਕ ਹੁੰਦੇ ਇੰਨੀ ਕੁ ਰਹਿ ਹਾਰਡਲੀ 1%. ਇਹ ਜਿਹੜੇ 80% ਲੋਕ ਨੇ ਨਾ ਇਹ ਸਾਰੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਯੰਗਸਟਰਸ, ਨੌਜਵਾਨ ਨੇ.
اور ایک کنیکٹ ہوئے نے قوالی اتنا شاندار میڈیم ہے جنہیں انہوں نے کنیکٹیوٹی دیتی اور آرتھوڈاکس میوزک تو تھوڑا جہا ڈیویٹ کر کے ایک نئی ونڈو کھولی. اور یہی دیکھ لو میں پھر کہنا بڑے یقین نال کہ ہندوستان دی جو کہ میں بڑا فالوور ہوں, میں شنکر جے کشن اور ایس ڈی برمن اور مدن موہن دے بڑے منن والے میں ہوئے گا تے وہ بھی نہیں ہے آف کورس ساڈا لاہوری جن میں پڑھتا نا ہمیشہ بڑا باکمال کمپوزر سی. اس دور تو بعد وہ جڑا گولڈن ایرا آف انڈین میوزک سی جڑا مینوں یقین ہے کدے واپس نہیں آنا. اگر کوئی گانا میرے دل تے اثر کیتا میرے دل چ بڑھیا ہے تے وہ دبنگ فلم دا گانا سی تیرے مست مست ہونا ہے. اینڈ دیٹس اے قوالی. انگ وہی ہے قوالی کا. تے ایک میڈیم ہے, ایک سٹائل ہے جڑا ینگسٹرز کو بہت اٹریکٹ کرتا ہے. تے بپو رانا اس حوالے نال بڑا لکی ہے گا کیونکہ قوالی ہمیشہ والا کام نہیں ہے گا. ناٹ ایوری سنگر کین سنگ ا قوالی. قوالی دا نظام اور مزاج ہی ہو رہے ہو. اور جڑی گل تسی پنجویں کالے تے کر دیو میرا خیال میں ہمیشہ نہ کہنا تو 75ویں کالے تے پہنچے ہو تے وہ اچے سراں چ گانا اس حساب نال تھلے آ جانا یہ ایکروبیٹکس اگر میوزک دے ہو سکتے نا تے وہ فن قوالی چ کرتے ہیں تے وہ الحمدللہ ببو از سو گڈ ایٹ اٹ. مائک کو تھوڑا جا گڑبڑ کر رہے مودی صاحب اسی جو کہ کیا بیٹھے ہیں ابھی ایک سیکنڈ ہے Two questions or two mics? Two questions more or you have two questions? No, two more questions. मैं पूछता हूँ. जी मेरा नाम गुलेजा चौमिया है. एक तो आपको वेलकम करते हैं और मैं समझता हूँ कि नासिर शाह साहब आपके लिए एक तरह जोरदार तालियां होनी चाहिए हम सभी तरफ से कि इतने कम वक्त में मैंने दोबारा एक बहुत बड़ा प्रोग्राम करना और जिस तरीके से हमने लास्ट टाइम प्रोग्राम किया हमने देखा कि जगह नहीं थी उसके बावजूद एक्स्ट्रा टेबल लगाए गए और बड़ा जबरदस्त प्रोग्राम हुआ. तो इस तरह इंशाल्लाह उम्मीद करता हूँ कि बेहतर प्रोग्राम होगा, ज़्यादा कैपेसिटी होगी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आ सकें. क्वेश्चन करूँगा आपका आपसे कि पाकिस्तानी जो पॉलिटिकल सिचुएशन है उसको देखते हुए जिस तरीके से आपका प्रोग्राम को ऑफर किया गया हमने देखा कि बहुत से जर्नलिस्ट बहुत से एंकर पर्सन ने दूसरे मुल्क में जाके शहरियत बनाई. तो क्या हम देख रहे हैं कि आप कनाडा को अपना दूसरा घर देख रहे हैं? एक तो ये सवाल पूछूंगा. दूसरा कि जो कसौटी एक सवाल बड़ा इंपॉर्टेंट है कसौटी से रिलेटेड जो आपका एक सेगमेंट है क्या ये आपने किसी से इन्फ्लुएंस होके ये सेगमेंट स्टार्ट किया था या फिर क्या रीज़न थी कि आपने कहा कि एक मतलब इस तरह के बहुत से और प्रोग्राम जो चल रहे थे कि आपने किसी पर्टिकुलर शख्सियत को फॉलो किया था या फिर मतलब नहीं? अच्छा जी पहले पटेल साहब आपके पहले सवाल का जवाब ये है कि मुझे शहरियत लेना या कहीं और जाना खुदा न खास्ता वो नौबत नहीं आई या कम से कम फिलहाल नहीं आई. तो अगर हुआ वो मेरे दिल मेरे मुसाफिर पढ़िएगा. अगर कोई ऐसा सिलसिला हुआ तो हिजरत करना हमारे लिए कोई ऐसी नई बात कोई नहीं है. ये एहसास भी अल्लाह किसी किसी को अता करता है. लेकिन मैं जैसे एक बड़े पॉजिटिव आदमी हूँ. पॉजिटिविटी में बड़ा ऑप्टिमिस्टिक अप्रोच रखने वाला जी दीजिए मुझे माइक एक लम्हा जरा रुकिए. थैंक यू वेरी मच. कि इंशाअल्लाह चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएंगी क्योंकि अब चीज़ों ने ये नहीं कि मैं तो हर चीज़ के इंडिकेटर के साथ बात करता हूँ. क्या वजह है? मुझे लोग कहते हैं यार ऐसे आप बस एक चीज़ के राग अलाप ने प्रूव कर. मैं फिर इंडिकेटर नंबर 1 से शुरू होता हूँ नंबर 10 तक आता हूँ. तो इस चीज़ का इंडिकेटर ये है. आप पूछ सकते हैं कैसे बेहतरी की तरफ कैसे जाए. अभी 15 मिनट पहले 20 मिनट पहले गवर्नर पंजाब ने धमाका कर दिया तो एक कड़मास की कैफियत मची हुई है. आप कहते हैं बेहतरी की तरफ. एक चीज होती है रॉक बॉटम हिट कर दे. हमारी मैशत ही नहीं हमारी सियासत की रॉक बॉटम हिट कर चुकी है और इससे पहले एक चीज रॉक बॉटम हिट कर चुकी थी. ये किसी ने गौर ही नहीं किया. मैं 20 साल से चिल्ला रहा था किसी ने गौर नहीं किया कि कम वक्तों इसका इलाज कर लो. ये ठीक ना हुई तो सब कुछ खराब हो जाएगा. और वो थी मोरालिटी.
ہمیشہ کہتا ہوں کہ مالی بینکرپٹ ہیں ہم، اور آج کے لیے ایک عرصہ یہ جو فائنینشیل بینکرپسی ہے نا، یہ اس کا شاخسانہ ہے، یہ اس کا نیٹ ریزلٹ ہے، ایفیکٹ ہے، کاز مورل بینکرپسی۔ تو اب تین چیزیں ہوتی ہیں، مورالٹی ہوتی ہے، دوسری پالیٹکس ہے، اکانومی ہے، تینوں راک باٹم ہٹ کر چکی ہیں۔ اب اس میں سے اگر کوئی چیز نکلی تو وہ بہتری ہے۔ آپ کھوتے جائیں گے، پیٹرول نکلے گا، پانی نکلے گا، ایک چیز تو نکلے گی، ورنہ یہ عمر بھر کا سفر رائے گا تو ہے۔ ایک تو ہے یہ انڈیکیٹر ہے، انشاءاللہ بہتری پریویل کرے گی۔ نمبر 2 آپ نے پوچھا کسوٹی میں 2-3 میرے جو ہیں وہ رول ماڈلز، قریش پر صاحب بہت شاندار آدمی، بڑا اچھا پروگرام لے کر ہے۔ پی ٹی وی کے گولڈن ڈیز، یہاں ہمارے بھائی جان بیٹھے ہیں جو پی ٹی وی سے متعلق ہے، پی ٹی وی سے متعلق بہت سے لوگ ہیں، انہیں وہ گولڈن ایج یاد ہے۔ تو کسوٹی ایک بڑا خاص ایک پروگرام ہوا کرتا تھا جو ہمارے بچپن کا تھا، اور ہم خود آپس میں جب بھی بیٹھتے تھے کھیلتے تھے۔ کل پرسوں مجھے آفا باجی بتا رہی تھی کہ ہم گھر میں روزانہ جب کھانے کے بعد ہمارا مونگ پھلی سیشن ہوتا تھا تو ہم کسوٹی کھیلا کرتے تھے۔ تو گھروں میں ہوتا ہے 20 کوسچنز ایک گیم ہوا کرتی تھی، امریکہ میں پروگرام تھا 20 کوسچنز۔ میرا خیال اب آج کل بھی ہوتا ہے، یہ نہیں ہوتا، اب تو عرصہ ہو گیا۔ تو وہ میری انسپریشنز تھی، اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ لوگوں نے جس طرح اس کو فالو کیا ہے ہمیں حیران کر کے رکھ دیا ہے۔ ہم باقاعدہ تیاری کر کے جاتے ہیں، پہلے تو آنکھیں بند کر کے بھول لیتے تھے، اب ذرا مشکل ہوتی ہے لیکن مزہ آتا ہے۔ Hello, السلام علیکم۔ ایونٹ ہوا تھا ناصر شاہ صاحب کے ساتھ، we still remember it was very successful event. But اس ایونٹ کے دوران مجھے یاد ہے آپ نے ایک چیز کہی تھی، اور وہ یہ تھا کہ I think you were homesick at that time, but you said کہ میں ابھی شاید واپس نہ آؤں۔ What is that one thing which brought you back to Carolina? It took me 6-7 months. یہی میرا مطلب یہی تھا کہ یہ نہیں کہ میں جاتے ہی واپس آ جاؤں گا، کمپیریٹیولی جلدی آ گئے۔ لیکن یہ بھی بات دوستوں کی میں غلط فہمی رفع کر دوں کہ میں یہاں آیا ہوں تو اس کا محرک، اس کی موٹیویشن، اس کا امپیٹس میرا شو آف ایئر ہونا نہیں تھا، کیونکہ وہ سلسلہ اس سے بعد ہوا ہے، انہوں نے پہلے ارینج کر لیا تھا۔ میرا یہاں پر ایک چھوٹا سا، اور میں وقتاً جب بھی مجھے کوئی توفیق ہوتی ہے میں کوئی نہ کوئی اپنے طرح کا پنگا لیتا رہتا ہوں۔ اوپن مائک کیفے، میں نے ایک کیفیز کا اینڈ کوزین کا فوڈ میرا ایک پیشن ہے، اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ اگر میں ہوسٹ اور اینکر نہ ہوتا تو بہت تگڑا شیف ہوتا، اور میں اس کا حق ادا کرتا، کیونکہ میں اسے کریٹو کام سمجھتا ہوں۔ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ مجھے ہر کام آتا ہے، مجھے تعداد کام ہے جو نہیں آتا، بخدا مجھے قمیض استری کرنی نہیں آتی، بالکل نہیں آتا۔ یہ ایکسپرٹ ہے، اپنا لانڈری چلاتا رہا ہے، مجھے کئی دفعہ کہہ چکا ہے میں آپ کو 5 منٹ میں اتنا اس میں رواں کر دوں گا کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ابھی سوال ہی پیدا نہیں ہوتے کہ میں 20 شرٹیں میں پسند نہیں کرتا، بعض کام ہے جو آپ کو پسند نہیں آتا۔ میں امریکہ میں جب رہتا تھا، ڈامس میں جب پڑھا کرتے تھے یونیورسٹی میں، تو سب دوستوں میں میں واحد آدمی تھا جو کہتا تھا نہ میں نے لانڈری کرنی، نہ میں نے ڈسٹنگ کرنی، اور یہ برف تو میرے سے صاف کوک ہی نہیں ہوتی۔ میں ایک کام کر سکتا ہوں جو تمہارا باپ بھی نہیں کر سکتا، وہ ہے کوکنگ۔ آپ یقین کیجئے کہ میں انہیں قیمہ گردے کھلایا کرتا تھا، کیلیفورنیا میں بھی اور واشنگٹن ڈی سی میں بھی۔ میرے جانے کا دکھ اگر ان سب کو 30 سال پہلے تھا تو اس لیے نہیں کہ میں جا رہا تھا، اس لیے کہ ایک بنا بنایا شیف اس سے وہ محروم ہو گئے۔ تو میں اس پیشن کی وجہ سے اس فیلڈ میں آیا۔ میں نے پاکستان میں 2 چھوٹے چھوٹے یہ کیفیز شروع کیے۔ I found it very interesting, very tiring تو کیونکہ میرا کام نہیں تھا، لیکن اسی دوران شاہ صاحب جو میرے سے زیادہ بڑے ایڈونچرر، انہوں نے کہا زیادہ کیا ہو، منیر نیازی ہم جیسوں کے لیے ایک بڑا اچھا مصرع کہہ گئے جو تھوڑی دیر پہلے میں نے کہا کہ ورنہ یہ عمر بھر کا سفر رائے گان ہوتا ہے، ایڈی تک گل کوئی نہیں، میں زیادہ ناکام ہو جائے پھر کیوں؟ تو ہم نے یہاں پہ
डैंडस एंड डिक्सी पे एक छोटा सा फूड जॉइंट खोला है जिसका नाम है OMCC, ओपन माइक कैफे एंड कुजीन। तो इट्स अ नाइस प्लेस, स्मॉल कोजी, जहां पर बेहतरीन खाने, देसी खानों के साथ साथ आपको माइक की फैसिलिटी मिले। आप जाएं और अपना कैथारसिस करें, लेकिन अपना कैथारसिस आप सिर्फ सोशियो इकोनॉमिक इश्यूज पे, पर्सनल फैमिली इश्यूज पे आप कर सकते हैं। ये नहीं कि आप जाकर वहाँ पे कोई धुआंधार तकरीर करें और हमारा जैसे शो बंद हुआ है, हमारा रेस्टोरेंट भी बंद हो जाए, वो नहीं। तो मैं एक्सप्लेन करूँ आपकी बात ये कि 27 तारीख को हम उसको इनाग्रेट करने आए, क्योंकि 27 को आ रहे थे तो अल्लाह ताला ने ये तौफीक बख्शी सैनी साहब को और नासिर शाह साहब को, उन्होंने कहा क्यों ना लगे हाथों, टीम तो ये ला ही रहे हैं, लगे हाथों शो भी ये कर लेते हैं। तो इसलिए ये 2 in 1 प्लेजर जो है ना हमारे ट्रिप का, आप लोगों को 2 in 1 मिलेगा कि हमारा शो भी है और उसके साथ साथ कपल भी। Sir, I think the answer is there, but एक और चीज़ जो पहली लगी आपकी टीम थी वो सारी इस बार नहीं आई। थर्ड थिंग इज कि जो हमने जो पिछला इतना सक्सेसफुल प्रोग्राम था उसमें एक कंप्लेन थी क्योंकि लोग बहुत ज़्यादा थे और वो शो वैसे नहीं हो सका जैसे कि आप अमूमन करते हैं। तो इस बार आप क्या करेंगे और कैसे उसको बेहतर बनाया है पहले से? और एक और चीज़ है, मैं वो कह के फिर This is your 5th question, right? So it's the same question. The question here actually is very important. We Canadians are very soft and courteous, and I've seen you very blunt. Why is that, sir? Because I am not a Canadian yet. I am not a Canadian yet. जिस दिन मैं कैनेडियन बन गया, मैं अपने ऊपर वो कर्टसी भी तारी कर लूंगा, लेकिन मैं पाकिस्तानी कैनेडियन होना वो ज्यादा, वो थोड़ी सी ब्लंटनेस जो है वो मेरी शख्सियत का हिस्सा बन चुकी है। मैं इसलिए उसी ब्लंटनेस का फायदा उठाते हुए आपसे एक सच्ची खरी बात करने लगा हूँ कि इस दफा भी डोंट एक्सपेक्ट मिरेकल्स फ्रॉम अस। This show is going to be more or less the same. Okay? But the stampede, disorganization will go away, inshallah. It will be a much organized show because this time some professional hands are behind it. ठीक है रे आप ठीक है। तो क्या आपने सोचा कि आप जो आपके नेक्स्ट प्रोग्राम जो आप यहाँ कनाडा में करेंगे वो उसमें क्या आपका फोकस पाकिस्तानी पर? मैं बड़ी शौक से इस सवाल का जवाब देना चाहूँगा। एक वाकया है, पहले वो बताना जरूरी है क्योंकि उसके साथ रिलेट करना। मेरे शो का भी ये खासा है कि मैं एक बात करने के लिए 2 वाकयात के साथ मुफ्त में चला देता हूँ। अस्सलाम वालेकुम, हाउ आर यू? वो ये कि जब एक बहुत बड़ा बेवरेज जन्म ले रहा था तो सड़क के किनारे एक ठेला लगा के बंदा बेच रहा था, आते जाते वो गिलास में बेचता था। MBA के स्टूडेंट्स को ये वाकया पता हो, ये वाकया किताबों में कोट है, ये इतना बड़ा, इसको कहते हैं, इस चैप्टर को कहते हैं $1 million एडवाइस। $1 million एडवाइस। एक बंदा आया था, क्या काला सा डार्क ब्राउन सा ड्रिंक बेच रहा है, उसमें से झाग निकलती है और उससे पहले आप घूम पीने के बाद बंदा यूं हो जाता है, उसने यार एक मुझे दो। उसने डरते डरते किया, उसने मुझे एक और दो। उसने अपने आप को देखते एक तो ढकार लिए, उसने मजेदार सी फीलिंग हुई, कहता मैं तुम्हें $1 million एडवाइस देने लगा। उसने कहा जरूर दो। कहता गिलास में मत बेचो, बॉटल में। ये 2 लफ्जी मशवरा $1 million एडवाइस था और आज उस बेवरेज को दुनिया कोका कोला के नाम से जानती है। मुझे एक बंदे ने, एक बुजुर्ग ने, एक सियाने ने, मीडिया के बड़े जगादरी ने, सन्यासी ने ये मशवरा दिया था। वही बात जो आपके दिल में अभी उभरी है, उठी है जहन में कि आफ्ताब साहब आप खबरहार को ग्लोबल में, तो अब खबरहार इंशाअल्लाह ग्लोबल में जा रहा है, वहाँ पे आप पूछ लीजिएगा। बाकी मैं थोड़ा सा ऐड करता जाऊँ। बाकी आप सबका एक बार बहुत बहुत शुक्रिया क्योंकि आप लोग जब भी हम बुलाते हैं आप पहुँचते हैं, क्योंकि आप लोगों के बगैर हम कुछ नहीं है।
मीडिया तो कोई भी शो को कामयाब करना हो या किसी चीज़ को भी कामयाब करना हो तो मीडिया का बहुत बड़ा हाथ होता है। तो आप सब मीडिया वाले यहाँ पे बैठे हैं, तो आप लोगों की वजह से आज हम लोग हैं। अगर आप लोग ना होते तो हम लोग ना होते। अपने लिए पोस्ट नहीं लाने की कोशिश करिएगा, क्योंकि आप बहुत सारे के सारे ग्रेट इंसान हैं, सारे वेल विशर हमारे, हमेशा हमारी हेल्प की है। जब भी मुझे जरूरत पड़ी है, सैनी साहब को जरूरत पड़ी है या किसी को जरूरत पड़ी है। इसलिए भी टोरंटो मुझे बहुत पसंद है कि यहाँ का मीडिया हमारे साथ जरूरत से ज्यादा काइंड है। नॉर्मली मीडिया होता नहीं है इतना काइंड। जी बिल्कुल सही फरमाया आपने। तो मैं थैंक यू करना चाहूँगा आपका सबका एक बार फिर, और मैं स्टार्ट करता हूँ पहले वहाँ से मुतालिक खान साहब जो कि हमारे बीच में पहुँचे हुए सनशाइन रेडियो से, और अपने मलक साहब, अंजुम मलक साहब जो कि वॉइस ऑफ टोरंटो से, जिवेल विल्क साहब और राणा रॉक साहब हमारी बैकबोन है, जो कि हमारे साथ मिलकर बहुत काम कर रहे हैं और खामोशी से पीछे रहते हैं, लेकिन फ्रंट में कभी आए, लेकिन बहुत काम किया है हमेशा हमारा। और सबको जी का थैंक यू करना है। और राणा साहब आपका, और फिर राणा साहब आपका बहुत शुक्रिया। और फर्ज जी मेरे अकबर किसी भी आएंगे क्या अनिला जी, ऐसी जी आप बहुत मशहूर एक्टिव हो। मैं भी बहुत हमारी हमेशा करती हैं, जब भी हमें कोई शो प्रमोट करना हो मैं भी सबसे आगे होती हैं जी। तो भाई महबूब साहब भी बहुत अच्छे इंसान, पुराने दोस्त हमारे। जो अभिषेक जो है ना, ये हमारे सारे शो को जो रन कर रहे हैं, अभिषेक और पुलिस साहब और रजा, और ये लोग जो वो लोग हैं जो खामोशी से पीछे बैठ के काम कर रहे हैं। पुलिस साहब आपका बहुत शुक्रिया। पर इन्होंने जो जिम्मेवारी दे दी थी फिर असं लै ली, ठीक है। और जो जिम्मेवारी लै ली तो अभिषेक सारे इस प्रोजेक्ट को हैंड कर रहे हैं, और ये बड़े बड़े इंडिया के चैनलों पर काम करके आए हैं। मुझे बड़ी खुशी है कि अभिषेक प्रवासी का बड़ा स्ट्रॉन्ग हिस्सा है इस वेले। और इन्होंने पीछे मिस्टर कोहली ने यूक्रेन तो आए हैं, और बड़ी फिल्मों के म्यूजिक इंडस्ट्री से बहुत बड़ा काम करके आए हैं, बड़ा बड़ा नाम सी। आई एम सो ऑनर्ड कि गुरशरण सारा जो कॉन्टेंट का काम है प्रोडक्शन का ये हैंड करेंगे। नाल ही प्रभ नूर है, शी इज यंग, हुणे प्रभ नूर ने अपना स्टडी खत्म की है, सारा कैनेडियन प्रवासी अखबार की सारा कॉन्टेंट देख रहे हैं। बाकी उधर सारे हैड ने प्रवासी के ऑपरेशन दे, और विपिन चौधरी सारे अकाउंटेंट ने, मिस्टर रोहित उपल सारे स्टेट के हैड ने, मिस्टर संजीव शर्मा, और एक खास शख्सियत इतने बैठी है महक होनी है। फिर महक, तो महक सारा काम जो टिकटों वाले कर रही है, उसे पछाणना चाहो तो पछाण लो। तो बहुत अच्छा काम महक कर रही है। महक के नाल साडे ऑपरेशन के असिस्ट कर रहे हैं शीतल चौधरी, अज इन्होंने सिर्फ ज्वाइन किया, तो प्रवासी का हिस्सा बन गया है। तो ठीक है, थैंक यू सो मच। ये सारी टीम है, और बड़ी टीम है। रजिंदर साहब बहुत शुक्रिया। मैं राणा उमैर साहब पहुंचे हैं सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और हमारे साथ जो बब्बू राणा जी, देखो ये बब्बू राणा जो दिखता है वो दिखता नहीं है, ये बहुत ही डूंगा बंदा जिनके ना पंजाबी चल, और गॉड गिफ्टेड चीज़ें होती हैं जो चंद लोगों को मिलती हैं। ये उनमें से वो है। इसको जो इसका जो टैलेंट है ना, इतना ज़्यादा टैलेंट है, इतना ज़्यादा टैलेंट है हर चीज़ में। आप कोई बात करके देखें, कोई किसी गाने का जिक्र करके देखें, किसी कवाली का जिक्र करके, बेसिकली कि उसका हर फ्लेवर जो होता है उसको हम टच करते हैं, ऑल द सेगमेंट्स। पर इस दफ़ा आई एम मोर एक्साइटेड इन द कवाली थिंग, बिकॉज ये एक नया कॉन्सेप्ट है कि हम लोग अपनी टीम के साथ कर रहे हैं। और फिर जैसे बब्बू कहते हैं कि इनके उस्ताद जितू खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, वहाँ से आवाज़ लेके बहुत मकाम। सो इंशाल्लाह इट इज़ गोइंग टू बी फन, और मैं बहुत ज़्यादा एंटिसिपेट करके बब्बू बेस्ट ऑफ लक हमेशा कहती होती हूँ। OMCs में 2-4 आपने पहले सिर्फ कवालियाँ की हैं, वो बब्बू की डिमांड पड़ी है, सब लोग कहते रहे कि और कवाली चाहिए, तो वहाँ ने अब इंटरनेशनल कवाली बनाई। सो वो आप बताइए कैसा फील है? बहुत अच्छा फील कर रहा है, बड़ी उम्मीद के साथ बड़ा अच्छा शो है इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। और आपको जैसे मैं बता रहा था पहले स्टेज प्ले के फौरन बाद आफ्ताब साहब अपनी पूरी टीम के साथ आपके लोगो होंगे, और आपको थोड़ा सा डिफरेंट देखने को नजर आएगा। ये नहीं है वो जो कॉपी किया होगा जैसे पहले था, वो नहीं है। थोड़ा सा काफ़ी चीज़ें ऐड की हैं इन्होंने, और काफ़ी डिफरेंट चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। और इसके अलावा शो आफ्ताब साहब के शो के बाद और हमारा खाना जो है चांदनी बैकग्राउंड का हमेशा लोग बड़ी तारीफ करते हैं। इन्होंने प्रॉमिस किया लाठी बाजी ने कि आपका खाना बेस्ट खाना होगा, और वो खाना खिलाएंगे हमें बहुत अच्छे वाला। और इसके अलावा उसके बाद कवाली होती है। हमारी कोशिश होगी ठीक 9 बजे तक कवाली स्टार्ट हो जाए,
और 9 बजे से लेकर डांस तक जब तक आप बैठे रहेंगे बब्बू आपको कॉली गाता रहेगा, सिखाता रहेगा, और इससे बड़ी बात क्या हो सकती है। और हमारे बड़े पुराने दोस्त रणबीर चौहान जी, सर आपको सलूट, और आप बहुत अच्छे इंसान हैं। हमेशा ये रणबीर चौहान जी ने भी हमारी बहुत हेल्प की है। जी सैनी साहब क्या कहना चाहिए? थैंक यू जी, थैंक यू सर। और रणबीर मेरा बड़ा पुराना मित्र, बचपन से दोस्त हैं एक शहर तो। और रणबीर थैंक यू सो मच फॉर सपोर्टिंग। सब तो पहले मैं रणबीर ने फोन किया सी कि रणबीर ने क्या कि बर्थडे को पहले नहीं, थैंक यू ऑलवेज, यू आर ऑलवेज हेल्पफुल। और पीछे हरिंदर गिल साहब बहुत अच्छे सारे उभरते हुए होस्ट में कमाल है, जिन्होंने बहुत थोड़े समय बड़ा नाम बनाया है। बहुत अच्छा, इस बहुत one of the finest radio hosts we have. Interview was very good. Thank you so much. और PTC वाले आए हैं, thank you so much. हमदर्द तो टीवी जो प्रोग्राम फोन किया जी, उन्होंने लाइव अपनी टीम भेजी, उन्होंने शुक्रिया PTC वाले का शुक्रिया। और इसके अलावा सारे रेडियो वाले का शुक्रिया, पंजाबी लहरा वाले का शुक्रिया। और मैं देख रहे हैं नितिन चोपड़ा जी आए हैं स्पेशल प्राइम एशिया को, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। जो कोई नाम रह गया मैं अपनी मीडिया वाले पास में मैं जा सका, पर सारे सपोर्ट कर रहे हैं जिन्होंने भी किया, एवरीवन इज सपोर्टिंग, थैंक यू सो मच। लास्ट में एक रिक्वेस्ट करनी है कि जरा अगर सवाल सी कि ग्लोबल बनाओ खबरदार तो ग्लोबल बनने जा रहे हैं जी। और ये असं इन्होंने जान नहीं देना, इधर रख लेना अपने को जान के जबरदस्ती तो फिर मोड़ के लाओगे। तो थैंक यू सो मच। तो ये इन्हों का प्यार है कि दोनों पासे के पंजाब की गल करते हैं, इस करके शायद असी इन्होंने होर भी मुरीद हाँ। तो मेरे ख्याल स्पिरिट है सर, सबको जोड़न दी जारी रखो। थैंक यू सो मच। प्लीज इस लिहाज सब तक दो ताकि यही हॉल है, यू विल लव इट, इट इज साउंड, इट इज एक्वेस्टिक, इट इज एवरीथिंग। और खाना तो देख ही लिया आज कितना मजेदार हो रहा है, मैसेज सब तक पहुंचाओ, यही करूंगी। थैंक यू। लेकिन फिर हालात वैसे नहीं रहे, और वो सिलसिला यूँ का तू है, मैं उस पर कारबंद हूँ। क्योंकि मैंने नजीम सेठी को जब से डिस्कवर किया कि वो एज अ पर्सन कैसा है, मेरे पास इसके अलावा कोई चारा नहीं था कि मैं उसको ब्लॉक कर दूँगा अपने फ़ोन फॉर एवर। ट्विटर अकाउंट से भी आपने? ट्विटर अकाउंट तो मैं इतना ना वो मुझे फॉलो करता है, ना मैं उसे करता हूँ, और ना मैं ट्विटर पे इतना एक्टिव हूँ ज़रूर, लेकिन इतना नहीं। मैंने फ़ोन पे कर दिया, फ़ोन पे। हाउ एवर ये जो तब्दीली हुई है, मैं समझता हूँ कि चाहे नजम सेठी जितना भी माठा सहाफ़ी क्यों ना हो, जितना भी माठा पॉलिटिकल एनालिस्ट क्यों ना हो, वो क्रिकेट के लिए रमीज़ राजा से बेहतर था। रमीज़ राजा बुनियादी तौर पे वॉज अ बैड न्यूज़ फॉर आवर क्रिकेट जी। और वो सिफारिशी थे खान साहब की वजह से, सिफारिशी नहीं थे, वो बंदा बोलता अपनी सताई इतनी करता है अपनी बात पे। नजीम सेठी भी अपनी बात पे बहुत हंसता है। जो बंदा अपनी फीकी बात पे हंसने लग जाए ना, वो बेकार बंदा होता है। ये दोनों हंसते हैं अपनी फीकी बातों पे। और मैं समझता हूँ कि बाबर आजम वाला को जो इशू हुआ था ना, वो जो थोड़ा सा, बाबर आजम एक बच्चा है, एक नौजवान है, वो अब भी मेरा एसेट है, और इतना मेरा ही हम सब का एसेट है। सच्ची पूछें तो वो क्रिकेट वर्ल्ड का एसेट है। आप लेकिन कंट्रोवर्शियल हो गए, वो कंट्रोवर्शियल थे, वो ईगो उसमें बहुत ज़्यादा है। वो जो भी था कंट्रोवर्शियल हो रहा था ना। फादर फिगर कौन वहाँ लगाया हुआ है, राजा था, ही शुड हैव कम टू रेस्क्यू हिम। यार ये क्या कर रहे हो, तुम्हारा काम नहीं। वो तुम्हारा बड़ा भाई है आफ्ताब, अगर उसने तुम्हें ईगोटिस्ट कहा है ना, तो तुमको आफ्ताब भाई यू आर मिस्टेकन, आई एम नॉट एन ईगोटिस्ट। अच्छा, सीरीज हमारी उसको दोनों को हवा दी एक इस अहमद ने, जिसको रमीज़ राजा के नाम से याद करते हैं, और एक वो जो सिलेक्टर था, चीफ सिलेक्टर। मेरा कसूर पता क्या था? मेरा कसूर ये था कि मैंने इनकी डमियाँ बुलवाई और इनकी मट्टी बुली। डमी बुलवा के मैं हार पहनाता हूँ, यही करते हैं। अच्छा, वाइट वॉश हो गया हमारी तीनों मैच, 4 सीरीज हार गए जी इंग्लैंड के साथ। लेकिन एक न्यूजीलैंड की टीम आप आई है, आप क्या उम्मीदें हैं कि हम कुछ ठंडा रवैये ठीक कर लें? आप अपना रवैया सियासत में ठीक करें, नंबर 1 है। इकोनॉमी में करें, नंबर 1 है। आर्ट कल्चर लिटरेचर है, फिल्म बना के दिखाई ना उन्हें मौला जट, वक्त पाया कि नहीं उन्होंने? हम जैसे ड्रामे कभी किसी ने बनाए? हम जैसा टीवी मोहम्मद निसार हुसैन पैदा हुआ है कभी? आपने पैदा होने ही नहीं दिया। यावर हयात कभी आपने पैदा नहीं हुआ, इशफाक अहमद आ ही नहीं रहा, इसलिए कि आपके रवैये ठीक नहीं। अल्लाह ताला आप पे जिस दिन मेहरबान हुआ, वो आपको आप पे नवाज़शात की बारिश करेगा, आपके हर शहर से रिकॉर्डिंग निकलेगा, लेकिन
रवैया ठीक हुआ, तो रवैया चूँकि ठीक नहीं है, इसलिए मैं बहुत